खुदाम यीशु मसीह के असीम बाबरकत और जलाली नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं ईमान रखता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अगर आप इस चैनल पे हमारे साथ सफ़र कर रहे हैं तो आप जानते हैं कि हमने पिछली 4 एपिसोड्स के अंदर खुदाम यीशु मसीह के सलीबी सफ़र, सलीबी दुखों के ऊपर बात की। और पिछले एपिसोड में हमने देखा कि खुदावंद यीशु मसीह मेरे और आपकी खातिर अपनी तमाम दुखों और तकलीफ़ों के बाद सलीब पर कुर्बान हो गया और कफ़ारा का काम मुकम्मल किया उसने। अब हम जैसे कि अहबार 16वां बाब पढ़ें तो हमें पता चलता है कि जो कफ़ारा था वो गुनाहों का दिया जाता था और साल में एक बार सरदार काहिन उम्मत के गुनाहों के लिए कफ़ारा दिया करता था पाक तरीन मकाम में जाकर। बाइबल मुकद्दस के 2 बड़े अहम हवाले मैं आपके सामने पेश करना चाहता हूँ। रोमियो 5 बाब की 12वीं आयत में लिखा है, बस जिस तरह एक आदमी के सबब से गुनाह दुनिया में आया और गुनाह के सबब से मौत आई और यूं मौत सब में फैल गई क्योंकि सब ने गुनाह किया। और दूसरा हवाला यूहन्ना 1 बाब की 29वीं आयत, दूसरे दिन उसने यानी यूहन्ना ने यीशु को अपनी तरफ आते देखकर कहा, देखो ये खुदा का बरा जो दुनिया का गुनाह उठा ले जाता है। आमीन, हालेलुया। तो अजीजों याद रखिएगा कि बाइबल मुकद्दस में जहां पर भी गुनाह सिंगुलर यानी सीगा वाहिद में इस्तेमाल होता है वहां पर ये मोरूसी गुनाह यानी ओरिजिनल सिन की तरफ इशारा करता है। और आपने अक्सर एथियस्ट यानी मुनकर खुदा और गैर अक़वाम के मुंह से ये इतराज सुना होना है कि भाई खुदावंद यीशु मसीह जिसे हम कहते हैं कि वो तो बेगुनाह था, उसमें कोई गुनाह ना था और वो गुनहगार इंसान की खातिर इफ्जी बन गया यानी उनकी खातिर कुर्बान हो गया। तो क्या ये इंसाफ है? खुदा जो आदल मुनसिफ है वो ऐसा कैसे कर सकता है कि एक बेगुनाह को दूसरे गुनाहगार इंसानों की खातिर कुर्बान कर दे? और अजीजों बाइबल मुकद्दस इस बात को कंफर्म कर दिया कि खुदावंद यीशु मसीह इसलिए आए कि वो अपनी जान हमारे फिदिया में दे। मैं आपके सामने हवाला रखता हूँ मरकस 10 बाब उसकी 45वीं आयत में लिखा है, बस खुदावंद यीशु मसीह ने फरमाया, क्योंकि इब्ने आदम भी इसलिए नहीं आया कि खिदमत ले बल्कि इसलिए कि खिदमत करे और अपनी जान बहुतेरों के बदले फिदिया में दे। तो अब सवाल ये पैदा होता है कि मेरे और आपके कफारा के लिए सिर्फ खुदावंद यीशु मसीह ही क्यों, और कोई ये कफारा क्यों नहीं दे सकता था? आज तक दुनिया में बहुत सारे लोग ऐसे आए जिन्होंने इस बात का दावा किया कि उन्होंने गुनाह नहीं किया, लेकिन बाइबल मुकद्दस बयान करती कि सिर्फ अकेला खुदावंद यीशु मसीह ही इस कफारे का हकदार था और उसकी वजह खुदावंद यीशु मसीह की क्वालिफिकेशन यानी उसका मायार पे पूरा उतरना है। और पैदाइश 3 बाब के अंदर हम देखते हैं कि जब आदम और हवा से गुनाह हो गया तो खुदा उनको वहां पर सजाएं सुनाता है और जब सजाएं सुना रहा था तो खुदा ने आदम और हवा को सजा सुनाई और इब्लीस को 3 बाब की 10वीं आयत में कहा कि मैं तेरी और औरत की नस्ल के दरमियान अदावत डालूंगा, वह तेरे सर को कुचलेगा और तू उसकी एड़ी पर काटेगा। तो इसका मतलब है कि खुदा ने इस बात की पेशन गोई कर दी कि जो भी सांप के सर को कुचलने वाला आएगा वो औरत की नस्ल से आएगा। अब रोमियो 5 बाब की 12वीं आयत पढ़ें तो पता चलता है कि बाइबल मुकद्दस इस सारी बात का कसूरवार आदम को ठहराती है और वहां पर लिखा हुआ है कि एक शख्स यानी आदम के वसीले से गुनाह दुनिया में आया, गुनाह के सबब से मौत आई, वो सब आदमियों में फैल गई। तो इसका मतलब क्या हुआ कि आदम के बाद जितनी भी नस्लें पैदा होती रही वो सब के सब गुनाह के मातहत थे। और रोमियो 3 बाब की 23वीं आयत में लिखा हुआ, और सब ने गुनाह किया और खुदा के जलाल से महरूम हैं। और यहां से एक और अहम बात हमारे सामने आती है कि जो औरत की नस्ल से आने वाला होगा उसे मोरूसी गुनाह से भी पाक होना है। इसीलिए खुदावंद यीशु मसीह की बिशारत देने वाला फरिश्ता जब मुकद्दसा मरियम से बात करता है तो वो क्या कहता है कि खुदा ताला की कुदरत तुझ पे साया डालेगी और तू रूह कुदस की कुदरत से हामला ठहरेगी। तो अगर खुदावंद यीशु मसीह का बाप जिस्मानी होता तो उसका जो मुहर्रिक था, उसकी जो निस्बत थी वो आदम से होनी थी और आदम के वसीले से जो गुनाह था, मोरूसी गुनाह, ओरिजिनल सिन जो था वो ट्रांसफर होता जा रहा था और खुदावंद यीशु मसीह भी मोरूसी गुनाह के नीचे आ जाते। खुदावंद यीशु मसीह को आदम की नस्ल से नहीं आना था। खुदावंद यीशु मसीह का बाप खुदा बाप खुद ठहरा और इसीलिए चूंकि वो आदम की नस्ल से नहीं था इसलिए वो मोरूसी गुनाह से भी पाक था। और बल्कि खुदावंद यीशु मसीह ने ये भी दावा किया, उसने यूहन्ना की इंजील उसके 8वें बाब की 46 आयत में कहा, कौन है तुम में से जो मुझ पर गुनाह साबित कर सकता है? तो अजीजों यही वो क्वालिफिकेशन थी जिसकी हम बात कर रहे थे
کہ عورت کی نسل سے آنے والا خداوند یسوع مسیح نہ صرف موروثی گناہ سے پاک تھا بلکہ وہ جسمانی طور پہ بھی پاک تھا، اس کے اندر کوئی گناہ نہ تھا، اس کے منہ میں کوئی چھل نہ تھا۔ تو اب ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر خداوند یسوع مسیح نے جو کہ موروثی اور جسمانی گناہ سے پاک تھے اور وہ کفارہ کے حقدار تھے، وہ کوالیفیکیشن پہ پورا معیار پہ پورا اترتے تھے اور انہوں نے کفارہ کا کام کمپلیٹ کیا، بائبل مقدس اس کی کنفرمیشن کرتی ہے کہ کفارہ کا کام کمپلیٹ ہو گیا، تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا کفارہ کے بعد ہمارا جو گناہ تھا، جو موروثی گناہ تھا جسے اوریجنل سن کہا گیا، وہ ختم ہو گیا کہ نہیں؟ کیا وہ دھو ڈالا گیا کہ نہیں؟ تو اس کے لیے آپ کو سب سے پہلے کفارہ کا مطلب دیکھنا پڑے۔ کفارہ کا لفظی مطلب ہے معاف کر دینا، دھو ڈالنا، یا الزام کو ہٹا دینا، یا پاک کر دینا۔ تو اب آپ مجھے سوچ کے بتائیے، آپ کے خیال میں موروثی گناہ کے لیے کفارہ کے ان 4 میں سے کون سی ڈیفینیشن سب سے مناسب ہے؟ مجھ سے پوچھیں تو میں تو یہ سمجھوں گا کہ یہ ساری کی ساری ڈیفینیشنز یا ساری کی ساری جو اس کی تعریف کی گئی ہے کفارہ کی، یہ ساری باتیں جو ہیں وہ موروثی گناہ کو ہٹانے کے حوالے سے مناسب لگتی ہیں، پورا کرتی ہیں۔ تو کیا موروثی گناہ ہٹا دیا گیا؟ کیا اب ہم جو ہیں، جو خداوند یسوع مسیح پر ایمان لائے، کیا ہماری اولاد جو ہے وہ موروثی گناہ کے بغیر پیدا ہوتی ہے؟ تو آئیے گناہ کے اثرات کا مطالعہ پیدائش کی کتاب سے کرتے ہیں۔ پیدائش پہلا باب پڑھنے سے پتہ چلتا ہے کہ خدا نے جتنے جانور بنائے، یعنی جس میں چیتا، شیر، جتنے بھی خونخوار جانور شامل ہیں جو آج گوشت کھاتے ہیں، وہ سب کے سب سبزیاں کھاتے تھے۔ پیدائش دوسرا باب پڑھنے سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ خدا نے آدم کو کہا تھا جس دن تو نے گناہ کیا تو مرا، تو کیا آدم مرا؟ اور پیدائش تیسرا باب پڑھنے سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ خدا نے زمین کے اوپر لعنت کی، آدم کے اوپر کی، کہ وہ محنت مزدوری کر کے خون پسینے کی کمائی کھائے گا اور زمین اس کے لیے اونٹ کٹارے اگائے گی۔ تو اب مجھے ایک بات بتائیے کہ خداوند یسوع مسیح کا کفارہ جو تھا تو گناہ کا تھا، گناہ کی وجہ سے موت آئی، تو اب گناہ کا تو کفارہ ہو گیا، تو کیا موت چلی نہیں جانی چاہیے تھی؟ تو جانور جو تھے جو گناہ کی وجہ سے گوشت اور بن گئے تھے، گناہ کے کفارہ کے بعد کیا ان کو واپس سبزی خور نہیں بن جانا چاہیے تھا؟ کیا زمین کی لعنت چلی نہیں جانی چاہیے تھی؟ تو اب آپ مجھے ایک بات بتائیں، کیا یہ سب کچھ ہوا؟ کفارہ ہوا، لیکن کیا یہ سب کچھ ریورس ہوا کہ نہیں ہوا؟ تو عزیزو، ہم اپنے ارد گرد دیکھیں، کچھ بھی ان لعنتوں میں سے کسی لعنت کے اوپر ظاہری طور پہ کوئی فرق نہیں پڑا۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ آپ کو اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ خدا نے جب آدم کو کہا کہ جس دن تو نے گناہ کیا تو مرا، خدا وہاں پر جسمانی اور روحانی دونوں اموات کی بات کر رہا تھا۔ اب آپ دیکھیں کہ روحانی موت بھی آدم مرا اور جسمانی اپنے وقت کے اوپر جا کے مرا۔ تو عزیزو یاد رکھیں، روحانی موت جو ہے وہ خدا سے جدائی ہے۔ اگر آپ پیدائش سے پہلے باب کو دیکھیں تو آپ کو اس کے اندر بہت ساری چیزیں ایسی نظر آتی ہیں کہ جب بھی خدا نے کسی چیز کو بنانا تھا تو خدا نے اس کی انوائرمنٹ سے، اس کے ماحول سے بات کی۔ مثال کے طور پہ جب خدا نے سبزیاں اور درخت اور جڑی بوٹیاں بنائی تو خدا نے کس سے بات کی تھی؟ تو خدا نے زمین سے بات کی تھی۔ جب خدا نے مچھلیاں بنانی تھی تو خدا نے مچھلیوں سے نہیں، پانی سے بات کی تھی، کیونکہ جس نے مچھلیوں کا اندر رکھنا تھا۔ تو اس کا مطلب کیا ہوا کہ خدا اس قدرتی انوائرمنٹ یا اس قدرتی ماحول سے بات کر رہا تھا جو ان کریشنز کے لیے، ان چیزوں کو جنہیں خدا تخلیق کر رہا تھا ان کے زندہ رہنے کے لیے ضروری تھا۔ جیسے جانور جو ہیں وہ جنگل کے بغیر نہیں رہ سکتے، مچھلیاں پانی کے بغیر نہیں رہ سکتی۔ تو عزیزو، انسان جو تھا، جب خدا نے انسان کو بنایا تو اس نے کس سے بات کی؟ خدا نے کہا آؤ ہم انسان کو اپنی صورت اور شبیہ پہ بنائیں۔ خدا نے اپنے آپ سے بات کی، کیونکہ خدا ہماری نیچرل ہیبیٹاٹ ہے، ہماری نیچرل انوائرمنٹ ہے، ہمارا قدرتی ماحول ہے۔ اور جب انسان خدا سے جدا ہوتا ہے تو وہ روحانی طور پہ مر جاتا ہے، اور یہی آدم کے ساتھ ہوا۔ کیونکہ اگر آپ غور کریں تو باغ عدن جو خدا کی حضوری کو ظاہر کرتا ہے، آدم کو اور حوا کو وہاں سے نکال دیا کیا؟ وہ خدا سے جدائی میں آگے، یہی روحانی موت تھی۔ اب یاد رکھیے گا، گناہ کی وجہ سے 3 اہم کام ہوئے، شاید کچھ لوگ اور بھی کہتے ہوں کہ ہوئے، لیکن میری نظر میں 3 اہم کام ہوئے۔ نمبر 1، انسان اور خدا کی جدائی ہو گئی، یعنی انسان روحانی موت مر گیا۔ نمبر 2، انسان خدا کے غضب کے نیچے آ گیا۔ اور نمبر 3، انسان گناہ کا غلام بن گیا۔ لیکن عزیزو، خوشی کی بات یہ ہے کہ ہمارے خداوند نے اپنے کفارہ کے وسیلہ سے گناہ کے ان اثرات کو ختم کیا۔ افسیوں 2 باب کی
13 से 19 आयत पढ़ने से पता चलता है कि खुदावंद यीशु मसीह ने जुदाई की दीवार को ढा दिया और हमारी खुदा से सुलह करवा दी। और रोमियो 6:6 पढ़ने से हमें पता चलता है कि अब हम गुनाह के गुलाम नहीं रहे, बल्कि अब खुदा ने हमें गुनाह पे हुक्मरानी दे दी। उसका पाक रूह आता है, हमारी रूह के साथ मिलता है, हमें मजबूत करता है ताकि हम गुनाह के खिलाफ खड़े हो सके। और रोमियो 5 बाब की 9 आयत पढ़ने से पता चलता है कि खुदावंद यीशु मसीह ने हमें खुदा के गजब से बचा लिया, जो हम पहले उसके गजब के नीचे आ गए थे। आमीन, हालेलुया। तो इसलिए अजीजों, हम आज भी इसलिए मरते हैं कि गुनाह जो है वो मौरूसी गुनाह की हम बात कर रहे थे, वो रच बस गया। पौलुस रसूल अपने खतूत में जगह जगह इसका जिक्र करते हैं कि गुनाह हमारे बदन में है, लेकिन हमारे खुदावंद यीशु मसीह ने हमें गुनाह के ऊपर फतह और बरतरी बख्शी। आमीन। तो अजीजों, याद रखिएगा, अभी खुदावंद यीशु मसीह ने मौरूसी गुनाह के जो सम्राट थे, जो असरात थे, उन्हें खत्म किया। लेकिन एक दिन आएगा कि जब हमारे इस बदन का कफारा भी हो जाएगा और ये गुनाह आलूदा बदन जो है वो जलाली और गैर फानी बदनों में तब्दील हो जाएगा, जिसका मुतालिया हम पहला थस्सलुनीकियों 4 बाब और पहला करंथियों 15 बाब में देखते हैं। और पौलुस रसूल लिखते हैं, हम सब तो मरेंगे नहीं, बल्कि हम सब बदल जाएंगे। और ये पल भर में, यानी पलक झपकते होगा। और खुदावंद यीशु मसीह रैप्चर के टाइम पे जब हमें लेने आएगा, तो अजीजों याद रखें, हमारा ये जो फानी बदन है वो बका का जामा पहन लेंगे। पहला पतरस 2 बाब उसकी 9वीं आयत पढ़ने से हमें पता चलता है कि हमारे खुदावंद ने हमें क्या कर दिया है कि उसने शाही कायनों का फिरका और मुकद्दस कौम बना दिया, उसने हमें वापस खुदा के साथ बहाल कर दिया। तो याद रखें कि जब तक खुदावंद यीशु मसीह दोबारा नहीं आ जाता, उसकी दूसरी आमद तक हम इसी गुनाह आलूदा बदन में रहेंगे। लेकिन खुदा के पाक रूह की कुदरत और खुदावंद यीशु मसीह के फजल से हम इसके ऊपर फतह पाते रहेंगे। बस सिर्फ खुदावंद यीशु मसीह के फजल के नीचे रहें। आमीन, हालेलुया। खुदावंद आप सबको बरकत दे। गॉड ब्लेस यू ऑल।